बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत नूह अलैहिस्सलाम तक इंसानियत की इब्तदाई दौर में अल्लाह ताला ने अपने मुंतखब बंदों को नबी बनाकर भेजा ताकि वो इंसानों को सीधे रास्ते की तरफ बुलाएं। हमारी पिछली वीडियोस में आपने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक, हजरत शीश अलैहिस्सलाम की हिकमत, हजरत अदरीस अलैहिस्सलाम का इल्म और हजरत नूह अलैहिस्सलाम के तूफान जैसे अजीम वाकयात सुने जिन्होंने इंसानी तारीख का रुख बदल दिया। और आज हम बात करेंगे अल्लाह के पांचवें नबी हजरत हूद अलैहिस्सलाम की, जिन्हें एक ऐसी कौम की तरफ भेजा गया जो अपनी ताकत, शान व शौकत और तामीराती महारत में दुनिया की सबसे तरक्की याफ्ता कौम समझी जाती थी, कौम आद। नाजरीन, तूफान नूह के बाद कौम आद ही वो कौम थी जो सबसे पहले कुफ्र और शिर्क में मुब्तला होकर पुतों की पुजारी बनी। उन्हें अपने पत्थरों के खुदाओं पर बड़ा घमंड था। उनकी माशी हालत तो बहुत उम्दा थी, लेकिन जहालत, गुमराही, झूठ, बेहयाई, बातिल अक़वाल और फासिद ख्यालात ने उन्हें माशरती तौर पर तबाही के किनारे पर पहुंचा दिया। लेकिन सवाल ये है कि आखिर वो कौन सी ऐसी बड़ी गलती थी जो इस कौम के जवाल की वजह बनी। हजरत हूद अलैहिस्सलाम की वो कौन सी बात थी जिसे सुनकर कौम आद का सरदार कह कहे लगाने लगा। वो कौन सी इबादतें थी जो उन्होंने बुतों के सामने की और आसमान खामोश रहा। क्या कौम आद के बर्बाद होने के बाद भी उनके बाकियात आज भी जमीन में दफन हैं? और क्या जदीद साइंस कौम आद के वजूद की तस्दीक करती है? और सबसे बड़ा सवाल, क्या आज भी हमारी दुनिया में कोई ऐसी कौम है जो कौम आद के इंजाम की तरफ बढ़ रही है? ये सब सवालात आपको सिर्फ मालूमात नहीं देंगे बल्कि झंझोड़ देंगे। ये वीडियोस सिर्फ एक नबी के वाकयात की नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए एक आईना है। तो दोस्तों और मेरी मोअज़्ज़िज़ बहनों, अगर आप हकीकत जानना चाहते हैं, अगर आप दिल से सीखना चाहते हैं कि हक और बातिल की जंग कब, कहां और कैसे खत्म हुई, तो ये वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कीजिए, क्योंकि ये सिलसिला सिर्फ तारीख नहीं, हिदायत का दरवाजा है। तो नाजरीन, कौम आद जिसे कौम इर्म भी कहा जाता है, इसी को बाज कुतब में कौम हूद भी कहा गया है, क्योंकि हजरत हूद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इसी कौम की तरफ नबी बनाकर भेजा था। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि यह कौम निहायत ताकतवर, जबरदस्त, जिस्मानी कुव्वत रखने वाली और बहादुरी में मिसाल थी। इनकी जिसामत आम इंसानों से कहीं ज्यादा थी। पहलवानों जैसे जिस्म, आहनी सी ताकत और पत्थरों जैसे मजबूत हाथ। ये लोग बुत परस्ती में मुब्तला थे। इनके मशहूर बुतों के नाम हमूद और हब बयान किए जाते हैं, जबकि मुफस्सिर इब्न कसीर रहमहुल्लाह अलैह अपनी तफसीर में तीसरे बुत का नाम समद लिखते हैं। कौम आद फन तामीर में भी यकता थी। ये लोग बड़ी मेहनत से एक एक पत्थर को तराशते और फिर अपनी ही जिसामत जैसे देव हैकल मुजस्समे तैयार करते। इनकी माशी हालत शानदार थी। हर तरफ हरियाली, लहलहाते खेत, सरसब्ज वादियों में बस्तियां और पत्थरों के बने मजबूत घर। लेकिन ये आम पत्थर न थे, बल्कि पहाड़ों को तराश कर, काट कर, अपनी मर्जी से ढाल कर इनमें घर बनाते थे। जैसे हम आज के जदीद टेक्नोलॉजी के बावजूद एक मामूली पत्थर को काटने में महीने लगा, ऐसा काम ये लोग कई कई टन वजनी पहाड़ों पर करके दिखा देते थे। लेकिन अफसोस, इनकी ये जाहिरी ताकत इनके अंदर की गुमराही को ना छुपा सकी। जहालत, झूठ, फहाशी, बेहयाई, बातिल अक़वाल और फासिद ख्यालात ने इस ताकतवर कौम को माशरती तौर पर अंदर से खोखला कर दिया था। चुनाचे जब कुफ्र और शिर्क की दलदल में फंसी इस कौम आद की गुमराहियां अपनी आखिरी हद को छूने लगी, तो अल्लाह ताला ने अपनी सुन्नत के मुताबिक उन्हीं में से एक नेक, सच्चे और पाकीज़ा इंसान को उनका रहनुमा बनाकर भेजा, हजरत हूद अलैहिस्सलाम। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और हमने कौम आद की तरफ उनके भाई हूद अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने अपनी कौम से कहा, भाइयों, सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। क्या तुम डरते नहीं? लेकिन ये कौम आद के मगरूर सरदारों ने इनकार किया। उन्होंने गुरूर, तकब्बुर और रौनियत से जवाब दिया, हमें तो तुम कम अकल लगते हो और हम तुम्हें झूठा समझते हैं। नाउज़ुबिल्लाह। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने बड़े इल्म और शफकत से फरमाया, ए मेरी कौम, मुझ में कोई हमाकत नहीं, बल्कि मैं तो रब्बुल आलमीन का भेजा हुआ पैगंबर हूँ। मैं तुम्हें अल्लाह का पैगाम सच्चाई से पहुंचा रहा हूँ और तुम्हारा खैरखा और अमानतदार हूँ। फिर मजीद समझाया, क्या तुम्हें ताज्जुब हो रहा है कि मैं तुम्हारे ही एक इंसान के जरिए तुम्हारे रब की नसीहत तुम तक पहुंचा रहा हूँ ताकि वो तुम्हें गुमराही से बचाए? याद करो, जब अल्लाह ने तुम्हें कौम नूह के बाद जमीन में सरदारी अता की, तुम्हें ताकतवर जिस्म, बुलंद कामत और जमीन में फैलाव दिया।
یہ سب اللہ کی نعمتیں ہیں، تو ان نعمتوں پر غرور نہ کرو بلکہ شکر ادا کرو۔ اللہ کے نیک بندے بنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے اور تم نجات پا سکو۔ وہ بڑے غرور اور ضد سے کہنے لگے، کیا تم ہمارے پاس اس لیے آئے ہو کہ ہم صرف ایک ہی اللہ کی عبادت کریں، اور وہ سب معبود جنہیں ہمارے آباء و اجداد صدیوں سے پوجتے آ رہے ہیں ہم انہیں چھوڑ دیں؟ اگر واقعی تم سچے ہو تو جس عذاب کی تم دھمکی دے رہے ہو وہ لے آؤ۔ یعنی انہوں نے نہ صرف حضرت ہود علیہ السلام کی بات ماننے سے انکار کر دیا بلکہ الٹے ہاتھ چڑھ گئے، نعوذ باللہ، نبی کو للکارنے لگے۔ یہ صرف انکار نہیں تھا، یہ نبی کی کھلی توہین تھی۔ نہ صرف انکار بلکہ استہزاء، مذاق اور گستاخی تک کر ڈالی۔ اللہ کے پیغمبر کو چیلنج کر دیا کہ لے آؤ وہ عذاب جس کی بات کرتے ہو۔ تاریخی روایات کے مطابق حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو مسلسل 50 برس یا اس سے بھی زیادہ کے عرصے میں سمجھاتے رہے، سچائی کا درس دیا اور ہر طرح سے راہ حق کی طرف بلاتے رہے۔ قوم عاد کے 13 قبیلوں میں 2 قبیلے خاص طور پر طاقتور تھے، لقمان اور خلجان، اور ان کے سردار ہی اصل حکمران مانے جاتے تھے۔ جب حضرت ہود علیہ السلام نے اللہ کی توحید کی دعوت دی اور بت پرستی چھوڑنے کو کہا تو لقمان قبیلے نے کھلم کھلا مخالفت کی اور یوں وہ اللہ کے نبی کے دشمن بن گئے۔ لیکن دوسری طرف خلجان قبیلہ سنجیدگی سے سننے لگا، غور کیا، سوچا، اور پھر ان میں سے اکثر حضرت ہود علیہ السلام کی بات مان گئے، ایمان لے آئے۔ حضرت ہود علیہ السلام اپنی قوم کو راہ حق پر لانے کے لیے دن رات، نرمی، دلیل، خیر خواہی، ہر طریقے سے انہیں سمجھایا، مگر جب قوم نے دل بند کر لیے اور ہٹ دھرمی پر اڑ گئی تو آخر کار نبی نے اپنے رب کے حضور ہاتھ اٹھا دیے، دعا مانگی اور رب کریم نے اپنے نبی کی فریاد سن لی۔ اللہ کا عذاب آسمان کی طرف سے اترنے لگا اور اسی کے ساتھ شروع ہوئی ایک ایسی تباہی جس کی گونج آج بھی تاریخ کے صفوں میں سنائی دیتی ہے۔ یہ عذاب وقتاً فوقتاً نشانیوں کے ساتھ نازل ہونا شروع ہوا تاکہ کسی بھی موقع پر اگر یہ لوگ توبہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ اس عذاب کو ٹال دیں اور اپنے نبی کی امت پر رحم نازل فرمائے۔ اللہ کی یہ رحمت اس قوم کو ایک موقع دے رہی تھی کہ شاید یہ پلٹ آئیں، لیکن یہ تکبر سے بھرے لوگ اپنی ہٹ دھرمی میں مغرور رہے۔ چنانچہ بادلوں کے فرشتوں کو حکم دیا گیا کہ اب بارش نہ برسائی جائے، چشموں کے فرشتوں کو حکم دیا گیا ان کے ٹھنڈے، میٹھے اور شفاف پانی سے ریز چشموں اور آبی گزرگاہوں کو خشک کر دو۔ یوں دیکھتے ہی دیکھتے ان کے سرسبز و شاداب کھیت و کھلیان سوکھنے لگے اور مویشی مرنے لگے۔ زمین پر خوشحالی اور زندگی کا ایک نیا منظر تھا، وہ ختم ہو چکا تھا، یہاں تک کہ لوگ پانی کے ایک ایک قطرے کے لیے ترسنے لگے اور تمام زمین میں پسماردگی اور قحط کی علامات پھیل گئیں۔ کثیر تعداد میں پیدا ہونے والے پھل اور اناج یکسر ناپید ہو گئے۔ قوم عاد جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ دنیا کی سب سے طاقتور قوم ہے، اب اپنے ہاتھوں سے کھیتوں کا پانی بند ہوتا دیکھ رہی تھی اور ان کی معیشت یکسر تباہ ہو رہی تھی۔ لیکن اس سب کے باوجود اس متکبر قوم کو خدا کے عذاب کا یقین نہیں آیا۔ یہ مسلسل 3 سال تک ایک ہی آزمائش اور قحط کا سامنا کرتے رہے۔ حضرت ہود علیہ السلام کو اپنے لوگوں کی یہ حالت دیکھ کر بہت افسوس ہوتا تھا، آپ کا دل دکھتا اور ہر روز قوم کی پریشانیوں میں مزید اضافہ دیکھ کر آپ کی آنکھوں میں افسردگی اور دل میں تکلیف بڑھتی۔ پھر ایک دن حضرت ہود علیہ السلام نے قوم سے فرمایا، اے میری قوم کے لوگو، تم اپنے پالنے والے سے بخشش مانگو، اس کے سامنے توبہ استغفار کرو، وہ تم پر آسمان سے موسلا دھار مینا برسائے گا اور تمہاری طاقت اور قوت میں اضافہ فرمائے گا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے یہ بات اس لیے کہی کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ عذاب اور قحط سالی دراصل اللہ کی طرف سے ایک مہلت ہے تاکہ قوم اپنی غلطیوں کو ادراک کرے اور توبہ کر لے۔ حضرت ہود علیہ السلام کو یقین تھا اللہ بخشنے والا ہے اور اگر قوم نے رجوع کیا تو اللہ اپنی رحمت سے انہیں بچا لے گا، مگر افسوس کہ حضرت ہود علیہ السلام کے لاکھ سمجھانے کے باوجود اس قوم پر کوئی اثر نہ ہوا، بلکہ نہایت ڈٹھائی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہنے لگے کہ ہم محض تیرے کہنے پر اپنے آباء و اجداد کے اور اپنے ان معبودوں کو کیوں چھوڑیں۔ عذاب الہی کی ابتدائی مراحل میں ہی خشک سالی نے قوم عاد کی حالت ابتر کر دی، لہٰذا ان کے سرداروں اور دانشوروں نے اس سے نجات پانے کے لیے مختلف تدابیر پر غور و خوض شروع کر دیا۔ یہ بات بڑی حیران کن ہے کہ پچھلی قوموں کو جب کبھی کوئی مشکل آ گھیرتی تو وہ اس سے نجات کے لیے حجاز مقدس کا سفر کرتے اور بیت اللہ شریف میں جا کر اللہ کے آگے فریاد کرتے، یعنی کافر قومیں بھی اس حقیقت کو تسلیم کرتی تھی کہ اس ارض و سما میں ایک لافانی قوت موجود ہے، لیکن اس کے باوجود جب نبی علیہ السلام
اور رسول علیہ السلام یہ بات کہتے تو ان کی عقل پر پردہ پڑ جاتا۔ قوم عاد کے سرداروں نے بھی یہی فیصلہ کیا کہ قوم کے سرکردہ افراد بیت اللہ شریف جا کر ان دیکھے خدا کے سامنے فریاد کریں۔ چنانچہ مختلف قبائل کے سرداروں اور دیگر اہم افراد پر مشتمل 70 افراد کا ایک وفد حجاز مقدس روانہ ہوا۔ اس دور میں مکہ مکرمہ پر قوم امالک کی حکمرانی تھی، جس کا سردار معاویہ بن بکر تھا، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ معاویہ کی والدہ قوم عاد سے تعلق رکھتی تھی۔ ایک لحاظ سے معاویہ بن بکر قوم عاد کی عظمت سے بہت متاثر تھا اور ان لوگوں کو بہت عزت دیتا تھا، لہٰذا اس نے اس وفد کا دل سے استقبال کیا اور انہیں اپنے دربار میں خوب عزت و احترام کے ساتھ بٹھایا۔ تبری کی روایت کے مطابق اس وفد میں 2 افراد مرشد بن سعد اور لقمان بن لقیم صاحب ایمان اور حضرت ہود علیہ السلام کے پیروکار تھے، اور ان کا تعلق غالبانہ قبیلہ خلجان سے تھا۔ ان 2 افراد کے علاوہ باقی تمام وفد کے ارکان کافر اور بت پرست تھے۔ معاویہ بن بکر نے ان کی عزت افزائی کے لیے جتنی بھی ممکنہ کوششیں کی، اس میں وہ کمی نہیں چھوڑنا چاہتا تھا۔ اس نے عیش و عشرت کے محافل سجائیں، جہاں رقص و سرور کی محافل کا اہتمام کیا گیا، اور تقریباً 1 مہینے تک یہ لوگ اپنے اصل مقصد کو بھول کر شراب و شباب کی محافل میں مدہوش رہنے لگے۔ جب ان کا قیام طویل ہو گیا اور مہینے کا بیشتر وقت اس عیش و عشرت میں گزر گیا، تو معاویہ بن بکر کو آخر کار یہ فکر لاحق ہوئی کہ یہ لوگ کب واپس جائیں گے۔ لیکن ایک اور دلچسپ پہلو تھا کہ معاویہ کی غیرت اور مہمان نوازی کی محبت اسے اس بات کی اجازت نہیں دیتی تھی کہ وہ ان مہمانوں سے یہ سوال کرے کہ وہ آخر یہاں کیوں آئے ہیں اور اتنی دیر بعد بھی واپس کیوں نہیں جا رہے۔ وہ چاہتا تھا کہ ان کو مناسب طریقے سے متوجہ کیا جائے، لیکن سوال کرنے کی ہمت نہیں کر رہا تھا۔ اس لیے وہ کئی دن تک سوچتا رہا کہ آخر ان لوگوں کو کس طرح ادب سے اور نرم طریقے سے ان کے مقصد کی طرف متوجہ کیا جائے۔ کافی سوچ بچار کے بعد معاویہ بن بکر نے ناچنے اور گانے والیوں کے ذریعے چند اشعار کہلوائے، جو خاص طور پر وفد کے ارکان کے لیے تحریر کیے گئے تھے۔ جب رقص و سرور کی محفل شروع ہوئی اور مہمان بدمست ہو کر محفل میں محو ہو گئے، تو ان اشعار میں سے ایسے پیغامات شامل کیے گئے تھے کہ کیسے بعض اوقات مہمان اپنے مقصد کو بھول کر میزبان پر بوجھ بن جاتے ہیں اور اپنی اصل ذمہ داریوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ گویا یہ اشعار محض تفریح نہیں بلکہ ایک نرم سی یاد دہانی تھی، جس میں وفد کو ان کے آنے کی اصل مقصد کی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ اس طرح رقص و سرور کی محفل میں معاویہ نے ان لوگوں کو ان کے مقصد کی یاد دلائی، اور یہ لمحہ تھا جب وفد کو کچھ ہوش آیا۔ تاریخی کتب میں درج ہے، اس موقع پر وفد میں شامل مرشد اور لقمان نے دوبارہ اپنی تمام کوششوں کو بروئے کار لاتے ہوئے ان لوگوں کو سمجھایا کہ حضرت ہود علیہ السلام کی باتوں کو سنو، وہ اللہ کے سچے نبی ہیں اور جو کہتے ہیں وہ صرف سچائی اور حقیقت ہے، ان کا کوئی ذاتی مفاد نہیں، وہ صرف تمہیں ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلاتے ہیں۔ مگر بدقسمتی سے یہ لوگ پھر بھی نہ سمجھے اور اپنی ضد پر قائم رہے۔ اگلے دن صبح ہونے سے پہلے وفد کے افراد بیت اللہ شریف میں حاضر ہوئے اور بارش کی دعا کرنے لگے۔ ان کا یقین تھا اسی طرح مشکل حالات میں مدد ملے گی۔ جیسے ہی انہوں نے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے آسمان پر 3 مختلف رنگوں کے بادل بھیجے، سفید، سیاہ اور سرخ۔ اس کے ساتھ ہی آسمان سے غیبی آواز آئی، اپنے اور اپنے قوم کے لیے ان 3 رنگوں میں سے کسی ایک کو پسند کر لو۔ وفد نے کافی غور و فکر کیا اور اس کے بعد سیاہ بادل کو اپنے لیے منتخب کیا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ سیاہ بادل عام طور پر تیز بارش کا پیش خیمہ ہے۔ ان کا خیال تھا کہ اب تیز بارش ہوگی جو نہ صرف ان کے قحط کو ختم کر دے گی بلکہ ان کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ جیسے ہی انہوں نے سیاہ بادل کا انتخاب کیا، سفید اور سرخ بادل آسمان سے غائب ہو گئے اور ابر سیاہ آہستہ آہستہ آسمان پر چھانے لگا۔ قوم عاد کے لوگ اپنی دعا کی قبولیت پر خوش ہو گئے اور ان کے دلوں میں امید جاگ اٹھی کہ اب تمام مشکلات حل ہو جائیں گی۔ مگر اللہ کے نبی حضرت ہود علیہ السلام، جو ہمیشہ اپنی قوم کی رہنمائی کرتے رہتے تھے، فوراً سمجھ گئے کہ یہ عذاب الہی کی نشانی ہے۔ انہوں نے اپنی قوم کو پھر سے متنبہ کرتے ہوئے کہا، اے میری قوم، یہ اللہ کا عذاب ہے جو تم پر نازل ہونے والا ہے۔ پھر وہ لمحہ آیا جب آسمان کا سکون ایک ہولناک شور میں بدل گیا۔ ایک زوردار، تیز رفتار، خون جما دینے والی آندھی نے ان کے دیار پر حملہ کر دیا۔ یہ کوئی عام آندھی نہ تھی، اللہ کا عذاب تھا۔ یہ آندھی 7 راتیں اور 8 دن مسلسل چلتی رہی۔ اس کی شدت ایسی تھی کہ مضبوط درخت جڑوں سے اکھڑ گئے، عالی شان محل زمین بوس ہو گئے اور طاقتور انسان
जो अपनी जिस्मानी कुव्वत पर नाज करते थे यूं गिरने लगे जैसे खजूर के सूखे तने हों। बच्चों के जिस्म दूर जा गिरे, औरतें चीखीं, मर्द बेबसी से जमीन पर गिरे, मवेशी फिजा में उड़ते नजर आने लगे। हर तरफ मौत का राज था, कोई किसी को संभालने वाला न था। न सूरज नजर आता, न जमीन दिखाई देती। हर तरफ गर्द, अंधेरा और चीखों की बाज गश्त सुनाई देती। वो जमीन जो कभी आबाद थी अब वीरान हो चुकी थी। वो कौम जो कभी ताकत का निशान थी मिट चुकी थी। यही वजह है कि जब कभी शुरू इस्लाम में स्याह बादल आसमान पर छा जाते तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होने की बजाय परेशान हो जाते और परेशानी के आलम में टहलना शुरू कर देते। हजरत आयशा सदीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने एक दिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह, लोगों को तो खुशी होती है जब स्याह बादल आते हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि अब बारिश होगी, कहत साली खत्म हो जाएगी और अनाज भी भरपूर होगा, फिर आप क्यों परेशान हो जाते हैं? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, असल में पहले कौम हूद को भी इसी तरह स्याह बादल दिखाए गए थे और वो खुश हो गए थे, मगर वो स्याह बादल बहुत जल्द एक तूफानी आंधी और अजाब इलाही में बदल गए जिसका इन्हें बिल्कुल अंदाजा नहीं था। ये अल्फाज हदीस में भी वारिद हुए हैं जो हमें बताते हैं कि कभी कभी ज़ाहरी खुशी और राहत के पीछे हकीकत में एक बहुत बड़ा खतरा छुपा होता है और अल्लाह की तरफ से अजाब का निशान हो सकता है। हजरत हूद अलैहिस्सलाम और उनके साथियों को अल्लाह ताला ने इस खौफनाक आंधी से महफूज रखा और वो खतीरा नामी एक बस्ती में पनाह ले आए जहां अल्लाह का अजाब उन तक ना पहुंचा। वहां वो अमन और सुकून से रहे और अल्लाह की हिदायत के मुताबिक उनकी जिंदगी का एक नया बाब शुरू हुआ। दोस्तों, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बारहा आद पर आने वाले दर्दनाक अजाब का जिक्र फरमाया। इसका मकसद सिर्फ तारीख बयान करना नहीं बल्कि हमें तंबीह देना है कि अगर कोई कौम कुफर, शिर्क, तकब्बुर और गुरूर में मुब्तला हो जाए तो अल्लाह का अजाब किस तरह आता है। इसी तनाजुर में कुरान पाक की एक पूरी सूरा का नाम हजरत हूद अलैहिस्सलाम के नाम पर रखा गया, सूरह हूद। ये सूरह कुरान पाक के 11वें सिपारे में मौजूद है जिसमें 123 आयात और 10 रुकुआत हैं। लेकिन दोस्तों, एक हैरत अंगेज बात सुने, जब ये सूरह नाज़िल हुई तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रेशे मुबारक में कुछ बाल सफेद हो गए। हजरत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हैरत से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आप बूढ़े हो गए? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसा जवाब दिया जिसे सुनकर आज भी रूह कांप जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, मुझे सूरह हूद ने बूढ़ा कर दिया। यानी ये सूरह महज अल्फाज का मजमुआ नहीं बल्कि एक ऐसा दर्दनाक पैगाम है जो अल्लाह के महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर भी भारी गुजर गया। कुछ रिवायात में यह भी आता है कि सूरह हूद के साथ साथ सूरह वाक़िया, सूरह मुरसलात, सूरह अंबिया और सूरह तकवीर ने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतना असर किया कि इन सब ने मिलकर आपको बूढ़ा कर दिया। दोस्तों, अल्लामा तिबरी के बाद रिवायात के मुताबिक हजरत हूद अलैहिस्सलाम की उम्र तकरीबन 150 बरस थी। 50 बरस की उम्र में आपको नबूवत अता हुई। फिर 50 साल तक अपनी कौम को समझाते रहे, हक की दावत देते रहे और जब कौम आद हलाक हो गई तो उसके बाद भी 50 साल तक आप जिंदा रहे और ईमान वालों को वईज़ व नसीहत फरमाते रहे। तारीखी रिवायात में यह भी मालूम होता है कि हजरत हूद अलैहिस्सलाम का मज़ार यमन के इलाके हजर मौत में एक मुकाम पर मौजूद है जहां आज भी हजारों लोग हाजिरी देते हैं। अगरचे इस कब्र की तारीखी तस्दीक मुकम्मल तौर पर मुमकिन नहीं, लेकिन अहले अरब की अकीदत का यह आलम है कि वो वहां जोग दर जोग जाते हैं। लेकिन दोस्तों, असल सबक क्या है? यही कि जिस कौम ने अपने नबी को झुठलाया, उसकी बातों का मजाक बनाया, अल्लाह के पैगाम को रद्द किया, वो कौम सफ़े हस्ती से मिटा दी गई। और जो कौम अपने नबी की बात को दिल से मानती है, उस पर अमल करती है, वही अल्लाह की रहमत का हकदार बनती है। आज हमें भी सोचना होगा, क्या हम वाकई अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे पैरोकार हैं? क्या हम उनकी तालीमात को जिंदगी में ला रहे हैं या कहीं हम भी वही गलती तो नहीं दोहरा रहे जो कौम आद ने की थी? आइए दिल से दुआ करें, ए अल्लाह, हमें अपने गजब से बचा, अपने रहम के साए में रख और हमें हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची इत्तबा नसीब फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन।